और आइए अब बात करते हैं पाकिस्तान की, जो भारत के खिलाफ आतंकी साजिश बुनने से बाज नहीं आता। पीओके में हो रही ऐसी तमाम हलचल पर भारतीय खुफिया एजेंसियों की नजर है। बांग्लादेश जिसको हमने खड़ा किया बनाया, आज वो ऊंचा पूछा कि उस फौज को बुला रहे हैं कि यहाँ आगे रामपुर में पोजीशन लो। नाजरीन, क्या आप जानते हैं पाकिस्तान ने भारत पर हमले की तैयारी और मंसूबाबंदी कर ली है। इस मकसद के लिए पाकिस्तान ने अपने तमाम हथियार भी निकाल लिए और इसी महीने पाकिस्तान ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट की सालगिरह के मौके पर हिंदुस्तान पर हमला करने जा रहा है। ऐसा हम नहीं बल्कि हिंदुस्तान का मीडिया कह रहा है। और वो ये सब बकवास क्यों कर रहे हैं, इस पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, पाकिस्तान इस वक्त पूरी दुनिया की निगाहों का मरकज़ बन चुका है। दुनिया के 60 चोटी के मुल्कों की बहरिया की क़ियादत पाकिस्तान में जमा है और पाकिस्तान तारीख की सबसे बड़ी अमन मशक़ें कर रहा है। दोस्तों, जैसे कि आप सबको मालूम ही है कि सी पैक न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते के लिए गेम चेंजर मंसूबा है। इस प्रोजेक्ट के ज़रिए पाकिस्तान के रास्ते चीन को सेंट्रल एशिया तक ज़मीनी राहदारी या कॉरिडोर मिल जाएगा, जबकि समुद्री तिजारत भी बढ़ेगी। अब ज़ाहिर है, जब समुद्री तिजारत बढ़ेगी तो बहरी कज़ाकी का ख़तरा भी बढ़ जाएगा। ये अमन मशक़ें इसी मकसद के लिए की जा रही हैं, लेकिन भारतीयों को तकलीफ शुरू हो गई है कि पाकिस्तान उनके खिलाफ एक नया महाज बनाने जा रहा है। वैसे उनके पेट में मरोड़ इसलिए भी उठ रहे हैं कि इसमें न सिर्फ इस्लामी मुल्कों को बुलाया गया है बल्कि अमेरिका, रूस, फ्रांस, जर्मनी समेत कई यूरोपीय मुल्कों की नेवी भी हिस्सा ले रही है। लेकिन भारत को मदऊ नहीं किया गया। इन अमन मशक़ों के अलावा एक और वीडियो ने हिंदुस्तान में तहलका मचा रखा है और वो वीडियो है पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से बांग्लादेशी नेवल चीफ की मुलाकात की। जी हाँ, इन अमन मशक़ों में शिरकत के लिए आने वाले बांग्लादेशी बहरिया के सरबराह एडमिरल नज़मुल हसन ने GHQ में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात की। पिछले माह बांग्लादेश के जनरल SM कमरुल हसन भी वफद के हमरा जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात के लिए आए थे। इंडियन मीडिया इन मुलाकातों पर बहुत ही ज़्यादा तिलमिला रहा है और अब हिंदुस्तान में ये प्रोपेगेंडा भी शुरू कर दिया गया। ढाका से हसीना वाजिद के भारत फरार के बाद वहाँ जो कुछ हो रहा है उसमें पाकिस्तान और ISI मुलव्वस है। हालांकि ये बेबुनियाद इल्ज़ाम है। दोस्तों, मशरिक़ वस्ता से एक और अहम डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि खुद इसराइली इंटेलिजेंस चीफ ने गज़ा से फ़लस्तीनियों की बेदखली की मुखालफत कर दी है। उन्होंने नेतन्याहू को खबरदार किया कि वो ट्रंप के पागलपन में उसका साथ न दे, क्योंकि ट्रंप के इस अहमकाना इक़दाम की कीमत अमेरिका को नहीं बल्कि इसराइल को चुकानी पड़ेगी। गज़ा से अगर फ़लस्तीनियों को निकाला गया तो फिर इसराइल का न सिर्फ अमन व अमान गारत हो जाएगा बल्कि इसकी सलामती और सालमियत को भी खतरा लाहक होगा। दोस्तों, उम्मत मुस्लिमा के शदीद दबाव के बाद सऊदी क़ियादत भी न सिर्फ पीछे हट गई है बल्कि उसने अपने मौक़िफ़ से यू टर्न भी ले लिया है। साबिक सऊदी इंटेलिजेंस चीफ शहज़ादा तुर्की अल फैसल ने अमरीकी सदर ट्रंप को लिखे गए ख़त में कहा कि फ़लस्तीनी अवाम गैर कानूनी तारकीन वतन नहीं है कि उन्हें दूसरे इलाकों में डिपोर्ट कर दिया जाए। साबिक सऊदी इंटेलिजेंस चीफ ने कहा, अगर फ़लस्तीनियों को गज़ा से मुंतकिल करना है तो उनके आबाई इलाकों जाफा, हीफा और दीगर मकामात पर भेजा जाए जहाँ उनके जैतून के बागात थे और उन्हें इसराइल ने इन इलाकों से ज़बरदस्ती बेदखल कर दिया था। उन्होंने कहा, ये ज़मीनें फ़लस्तीन की हैं जिस पर दूसरी जंग अज़ीम के बाद यूरोप और दीगर मकामात से आने वाले यहूदियों ने कब्ज़ा कर लिया था। अगर अमेरिका और ट्रंप खित्ते में अमन चाहते हैं तो उन्हें अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक फ़लस्तीनियों को उनकी रियासत देना होगी। दोस्तों, न सिर्फ इस्लामी मुल्कों से इस तजवीज़ पर शदीद रद्द अमल आ रहा है बल्कि ख़ुद इसराइली मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराह मेजर जनरल श्लोमी बेंदर ने नेतन्याहू एंड कंपनी को खबरदार कर दिया है। उन्होंने कहा, ट्रंप का ये कदम खित्ते में आग भड़का देगा। इसराइली TV चैनल 13 ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया कि मिलिट्री इंटेलिजेंस चीफ ट्रंप के मंसूबे पर शदीद तशवीश रखते हैं, जबकि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का दावा है कि फ़लस्तीन अथॉरिटी की कठपुतली सदर महमूद अब्बास और कई अरब मुल्कों के सरबराहान ट्रंप की तजवीज़ से न सिर्फ इत्तफ़ाक़ करते हैं बल्कि वो गज़ा को खाली कराने के लिए राज़ी हैं। दोस्तों, एक बात तो तय है कि गज़ा से 10 लाख लोगों को जबरी तौर पर उर्दन या मिस्र मुंतकिल करना हरगिज़ आसान काम नहीं होगा। इस इक़दाम के बाद गज़ा में लड़ी जाने वाली जंग तिल अबीब मुंतकिल हो जाएगी और इसराइल नामी रियासत दुनिया के नक्शे से ही गायब हो जाएगी। वैसे इसराइली इंटेलिजेंस चीफ के बयान के बाद अमरीकियों को लगता है कि होश आ गया है। वाइट हाउस की खातून तर्जमान कैरोलिन लियोट का कहना है कि ट्रंप ने कम अज़ कम फिलवक्त गज़ा की सरजमीन पर अमरीकी फ़ौज की तैनाती का इरादा नहीं किया।
جبکہ امریکی وزیر خارجہ مارک روبیو نے کہا کہ ٹرمپ دراصل یہ چاہتے ہیں کہ غزہ سے عوام عارضی طور پر منتقل ہو جائیں تاکہ اس دوران غزہ کی تعمیر نو کی جا سکے۔ لگتا ہے کہ اسلامی ملکوں اور عالمی برادری کے رد عمل کے بعد اب امریکہ کے ہوش ٹھکانے آنے لگے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں نتنیاہو اور ان کی سرپرستی کرنے والے ٹرمپ ہوش کے ناخن لیتے ہیں یا پھر خطے کو اپنی ضد، انا اور ہٹ درمی کی بینٹ چڑھاتے ہیں۔ ناظرین، پاکستان کی میزبانی میں بحری مشقیں امن 2025 اور امن ڈائیلاگ کا آغاز کراچی میں ہو گیا، جس میں سعودی عرب، برطانیہ، کینیڈا، متحدہ عرب امارات اور بنگلہ دیش سمیت 60 ممالک شرکت کر رہے ہیں۔ امن ڈائیلاگ اور بین الاقوامی بحری مشقیں 11 فروری تک جاری رہیں گی۔ ان مشقوں پر بھارت میں کوہرام مچا ہوا ہے۔ پاکستان کوئی بھی کام کرے وہ بھارتی میڈیا اور تجزیہ کاروں کو اپنے خلاف محسوس ہوتا ہے۔ حالانکہ پاکستان کے نیول چیف واضح کر چکے ہیں کہ ان مشقوں کا مقصد علاقائی امن اور تعاون کو فروغ دینا ہے، جبکہ گزرتے وقت کے ساتھ سمندروں میں دہشت گردی، بحری قزاقی اور منشیات کی اسمگلنگ جیسے چیلنجز کو روک تھام ہے۔ لیکن بھارتی میڈیا کا اصرار ہے کہ پاکستان ایک بڑا بحری اتحاد بنانے جا رہا ہے تاکہ جنگ کی صورت میں یہ تمام ملک مل کر بھارت کا راستہ روکیں یا ہم پر حملہ آور ہوں۔ ویسے بھارتیوں کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ پچھلے دنوں پاکستان نے اپنے ناقابل تسخیر دفاع کو اس قدر مضبوط اور مؤثر بنا لیا ہے کہ اسے کسی دوسرے ملک کی مدد اور حمایت درکار نہیں ہوگی۔ اگر ہندوستان نے جارحیت کی تو پاکستان اکیلا ہی کافی ہے، کیونکہ پاکستان کے پاس موجود بحری جہاز، آبدوزیں اور فریگیٹ ہی بھارتی بحریہ کو کھلے سمندر میں دبوچنے کے لیے کافی ہیں۔ بلکہ پاکستان کی تیار کردہ آبدوز تو بھارتی نیوی کو اتنا موقع ہی نہیں دے گی کہ وہ اپنی بندرگاہ سے نکل کر کھلے پانیوں کا رخ کر سکے۔ جہاں تک بھارت کے پروپیگنڈے کا تعلق ہے تو پاکستان حملے کی تیاری کر رہا ہے، تو ان کے لیے عرض ہے جناب پاک بحریہ سال 2007 سے شمالی بحیرہ عرب میں امن کے نام سے ہر 2 سال بعد بحری مشقیں کر رہی ہے۔ ہر بار اس میں پہلے سے زیادہ ملک اس لیے شریک ہوتے ہیں کہ پاکستان کی مسلح افواج نے اپنی پیشہ ورانہ مہارت، پھرتی اور اسٹریٹجک حکمت عملی سے پوری دنیا میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا ہوا ہے۔ 2007 میں ہونے والی پہلی امن مشقوں میں 28 ملکوں نے شرکت کی تھی، جبکہ سال 2023 میں ہونے والی ایکسرسائز میں 50 ملک شریک تھے، جبکہ اس مرتبہ یہ تعداد بڑھ کر 60 ہو گئی ہے۔ امن 2025 میں شریک ہونے والے ممالک کی تعداد کے لحاظ سے یہ اب تک کی سب سے بڑی بحری مشق ہے، جس میں انسداد بحری قزاقی اور دہشت گردی، سرچ اینڈ ریسکیو آپریشنز، لائیو فائرنگ اور بین الاقوامی فلیٹ ریویو جیسی مشقیں شامل ہوں گی۔ ناظرین، پاکستان اور بنگلہ دیش میں قربتیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ ابھی تک سیاسی قیادت کی جانب سے دورے تو نہیں کیے گئے، لیکن دونوں ملکوں کی عسکری قیادت میں تعاون بڑھ رہا ہے۔ بنگلہ دیش کے آرمی پرنسپل سٹاف افسر جنرل SM قمر الحسن کے بعد اب نیول چیف ایڈمرل نظم الحسن نے پاکستانی آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے ملاقات کی ہے، جس کے دوران علاقائی سلامتی اور دو طرفہ دفاعی تعاون کے معاملات زیر بحث آئے۔ ISPR کے مطابق بنگلہ دیش کی مسلح افواج کے اس دوسرے اعلیٰ سطح کے دورے کے دوران باہمی دلچسپی کے امور، موجودہ علاقائی سلامتی کے ماحول اور دو طرفہ دفاعی اور سیکیورٹی تعاون کو بڑھانے کے مواقع پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس کے علاوہ بنگلہ دیشی نیوی کے سربراہ ایڈمرل نظم الحسن نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی مسلح افواج کے کلیدی کردار کا بھی اعتراف کیا۔ دوستو، بنگلہ دیشی عسکری قیادت کے اوپر تلے پاکستان کے دوروں پر بھارت کو بہت زیادہ تشویش ہے۔ انہیں اس بات پر بھی اعتراض ہے کہ بنگلہ دیش پاکستان سے JF-17 تھنڈر طیارے کیوں خرید رہا ہے۔ دراصل پچھلے کچھ عرصے سے بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان سرحدوں پر کشیدگی جاری ہے۔ پہلے بھارت کا خیال تھا وہ جب چاہے بنگلہ دیش کو سبق سکھا سکتا ہے، لیکن اب بنگلہ دیشی عسکری قیادت نے ایسی طرف کی چال چلی کہ مودی سرکار کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ انڈین میڈیا اور ریٹائرڈ جرنیلوں کے اکسانے کے باوجود مودی سرکار فی الحال کوئی ایڈونچر کرنے کے موڈ میں دکھائی نہیں دے رہی۔ لیکن اگر مودی اینڈ کمپنی نے کوئی غلطی کی تو پھر اس کا خمیازہ پورے ہندوستان کو بھگتنا پڑے گا۔ اللہ رب العزت پاک سرزمین کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔